काफिर कौन है, जानिए कुरान से। क्या सोच रहे हो भाई? मेरा एक दोस्त है जो एक काफिर औरत से शादी कर रहा है। मैं ये सोच रहा हूँ कि उसको कैसे समझाऊं। इस मसला पर मैं आपको बाद में समझाता हूँ, मगर आप पहले मुझे ये बताएं, क्या आपको पता है कि काफिर कौन होता है? मेरे ख्याल में सारे दूसरे मजहब वाले काफिर हैं। आप जरा मुझे बताएं कि कुफ्र लफ्ज के क्या मानी हैं? कुफ्र लफ्ज के मानी इनकार करने के हैं। तो फिर काफिर के क्या मानी हुए? चूँकि कुफ्र एक इनकार करने का अमल है, तो जो इनकार करता है उसे हम काफिर कहते हैं। जबरदस्त। अब खुले दिमाग से मेरे सवालों के जवाब दीजिए। पहला सवाल, अगर मैंने आपसे पानी लाने का नहीं कहा तो क्या आपने इनकार किया? यकीनन नहीं। क्यों? क्योंकि जब आपने मुझसे पानी लाने को कहा ही नहीं तो मैं इनकार कैसे करता। इनकार तो वो करता है जिसको कहा जाता है। जबरदस्त। तो इनकार करने वाला या काफिर वो हुआ जिसको किसी काम की हिदायत दी गई और उसने उन हिदायत या अहकामात पर अमल नहीं किया। सही? सही। अब बताइए, कुरान किसके घर में है जिसमें अल्लाह के अहकामात दर्ज हैं, आपके या उन खातून के? मेरे। खातून का तो मुझे पता नहीं। सही। तो अल्लाह के अहकामात पहले किसे मिले, आपको या उन खातून को? मेरे ख्याल में मुझे। अब बताओ कि क्या तुम उन अल्लाह के अहकामात पर अमल करते हो? नहीं, सब पर तो नहीं, और वैसे मैंने कुरान कभी उसको जांचने के लिए खोला भी नहीं। तो अल्लाह के अहकामात का पहला काफिर कौन हुआ, जिसको वो मिले या जिसको वो नहीं मिले, हम या वो खातून? लेकिन मैंने सुना था कि जो अल्लाह और उसके रसूल को नहीं मानता सिर्फ वो काफिर होता है, और हम लोग जो अमल नहीं करते वो सिर्फ गुनहगार होते हैं। भाई, आप कहानियों पर जिंदगी ना गुजारें। कुफ्र अल्लाह की आयत पर अमल ना करने से होता है, जैसा कि सूरह नंबर 4 और आयत नंबर 56 और सूरह नंबर 45 आयत नंबर 11 और दीगर आयत में बयान किया गया है। इन आयात के मुताबिक कुफ्र अल्लाह की आयात में दिए गए अहकामात पर अमल ना करने से होता है। मसलन अल्लाह को मानने का हुक्म आयात में है, रसूल को मानने का हुक्म भी आयात में है। इसी तरह से दीगर तमाम अहकामात भी आयात में हैं। जिन अहकामात को आप नहीं मानेंगे तो उन आयात से कुफ्र करेंगे, जैसा कि सूरह नंबर 3 और आयत नंबर 32 के मुताबिक जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की अताअत नहीं करते, यानी उनके दिए गए अहकामात पर अमल नहीं करते, वो काफिर हैं। और इसी तरह से अल्लाह ने कुरान में 450 से जायद आयात के जरिए काफिर की मुख्तलिफ अक़साम बयान की हैं, जिनके मुताबिक जो अल्लाह को नहीं मानते वो ना सिर्फ कुफ्र करते हैं बल्कि उनमें से कुछ मुशरिक भी हैं, और जो लोग अल्लाह को तो मानते हैं मगर अल्लाह की नहीं मानते, जिसको आप गुनहगार कह रहे हैं, वो लोग मुंह से इकरार और अमल से इनकार करते हैं, तो वो ना सिर्फ कुफ्र करते हैं बल्कि मुनाफिक भी बन जाते हैं, क्योंकि जो वो कहते हैं वो करते नहीं। याद रखिए, जब आदम को एक हुक्म ना मानने पर जन्नत से निकाल दिया गया और इब्लीस जो एक मलाइका था उसको एक हुक्म के इनकार और हुक्म के मुकाबले में अपनी तकब्बुराना राय लाने पर जहन्नुमी बना दिया गया, तो इतने सारे हुक्म ना मानकर मैं और आप कैसे रह सकते हैं मुकम्मल मुस्लिम? तो भाई, क्या मैं काफिर हूँ? भाई, हम कौन होते हैं एक दूसरे को फतवा देने वाले? आप अपने आप को खुद जांचिए कुरान के जरिए। कुरान में अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात मौजूद हैं। अब आपको ये देखना है कि आप उनमें से कितने अहकामात पर अमल करके उनके मुस्लिम हैं और कितने अहकामात पर अमल न करके उनके काफिर हैं। आपके जितने आमाल कुरान के मुताबिक होंगे उतना ईमान का लेवल ज्यादा होगा,
اور جتنے اعمال قرآن کے خلاف ہوں گے اتنا کفر کا لیول زیادہ ہوگا، اور یہ آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ اپنے آپ کو زیادہ ایمان کی طرف لاتے ہیں یا کفر کی طرف۔ بھائی، میں نے تو سنا تھا کہ ہم تو رسول کی امت ہیں اور رسول کی امت تو جنت میں جائے گی۔ بھائی، یہ سب شیطان کی کہانیاں ہیں تاکہ ہمیں قرآن کی طرف نہ جانے دیا جائے۔ اب آپ سورہ نمبر 25 اور اس کی آیت 30 دیکھیں، جہاں اللہ کے رسول اللہ سے اپنی امت کی شکایت کر رہے ہیں۔ تو بھائی ذرا سوچنا کہ جس امت کے رسول اللہ سے یہ کہہ کر شکایت کریں گے کہ وہ امت قرآن سے دور چلی گئی، تو وہ امت قرآن کو سمجھ کر عمل کیے بغیر جنت میں کیسے جائے گی؟ اور ان خاتون کا کیا؟ بھائی، پہلے اپنی فکر کرو، پھر دوسروں کا سوچنا۔ اب بات رہی ان خاتون کی، تو آپ کو ان کے کفر کا کیسے پتا؟ کیا آپ نے ان کو اللہ کے قرآن میں دیے گئے احکامات پہنچائے؟ نہیں نا؟ تو بھائی خود سے تصور مت کیجئے کہ ان تک اللہ کے احکام پہنچے، پہلے آپ ان کو اللہ کی آیات میں دیے گئے احکامات پہنچائیے، اور پھر ان کے جوابی رد عمل سے جانچیے کہ وہ ایمان کی طرف زیادہ ہیں یا کفر کی طرف۔ اور یاد رکھیے، سورہ نمبر 4 اور آیت نمبر 94 کے مطابق اللہ نے ہمیں کسی کو بھی اللہ کے احکامات بیان کرنے سے پہلے غیر مومن کہنے سے منع کیا ہے۔ تو بھائی، اب میں اپنے ایمان کے معیار کو کیسے جانچ سکتا ہوں اور کیسے خود کو بہتر مسلم بنا سکتا ہوں؟ بھائی، قرآن میں 95 کے قریب آیات ہیں جن میں اللہ ان لوگوں سے مخاطب ہیں جو اللہ کی وحدانیت پر یقین رکھتے ہیں، اور ان کو یہ کہہ کر کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، ان کی ذمہ داریوں سے آگاہ کرتے ہیں۔ اب ہمیں وہ ذمہ داریاں قرآن میں سے دیکھنی ہے، اور ان میں سے جو ذمہ داریاں ہم پوری کرتے ہیں ان پر ٹک مارک لگائیں گے، اور جو ذمہ داریاں ہم پوری نہیں کرتے ان پر محنت کر کے عمل کریں گے۔ شکریہ کہ آپ نے مجھے راستہ دکھایا، لیکن ان احکامات کو تلاش کرنے میں کافی وقت لگ جائے گا۔ بھائی، اگر آپ کو ایک آیت ملے تو اس ایک آیت پر عمل شروع کریں، مگر شروع تو کریں۔ اور آپ اگر آسانی چاہتے ہیں تو آپ اس ویب سائٹ www.questionquran.com پر جائیں اور ایمان والے کے متعلق کے موضوع پر کلک کر کے آپ ایمان والوں کی ذمہ داریوں والی آیات قرآنی حوالہ جات کے ساتھ دیکھ بھی سکتے ہیں، اور مختلف تراجم کے ساتھ پڑھ بھی سکتے ہیں، اور حوالہ جات کے ذریعے گھر میں موجود قرآن سے تصدیق بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اس کوسچن قرآن کے نام سے موجود مفت موبائل ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو بھائی، یہ یاد رکھنا کہ مسلم نام کی کوئی تختی نہیں ہے جس کے ساتھ آپ پیدا ہو جائیں۔ یہ تو ہمارے اعمال ہیں جو بتائیں گے کہ ہم کتنے مسلم ہیں اور کتنے کافر۔ تو ہم کو اللہ کے احکامات کے مطابق عمل کر کے مسلم بننا ہے۔ شکریہ بھائی کہ آپ نے میری آنکھیں کھول دیں۔ میں اب اللہ کے احکامات کی ایک فہرست تیار کروں گا اور اپنے آپ کو ان کے مطابق درست کروں گا، اور اس پیغام سے دوسروں کی آگاہی کے لیے اس کو شیئر بھی کروں گا۔